अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने क्लिप के अंदर दीन इस्लाम के अंदर मुख्तलिफ मकातिब में नमाज में फ़र्क के हवाले से बात करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह तमाम इस्लामी मज़ाहिब अरकान और रसूलों में हम अकीदा हैं। इसी तरह नमाजों के औकात और रकात की तादाद के हवाले से भी मुश्तरक अकीदा रखते हैं। तमाम इस्लामी मज़ाहिब चाहे सुन्नी हो या शिया 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं, लेकिन बाज़ी इजराही उमूर में एक दूसरे से इख्तलाफ रखते हैं। इसी की वजह वो रवायात और आयात हैं जिसको अपने लिए दलील करार देते हैं, जैसे अजान और इकामत। मसलक अहले सुन्नत में नमाज से कब्ल यानी फजर की नमाज के वक्त से पहले अजान देना मुस्तहब है, ताकि लोग नवाफिल के लिए उठ जाएं, और जब नमाज फजर का वक्त होता है तो दूसरी बार अजान देते हैं। लेकिन शिया फुकहा के नज़र में अजान उस वक्त दी जाती है जब फजर की अजान का वक्त दाखिल हो चुका हो। अहले सुन्नत फजर की अजान में हय्या अला खैरिल अमल नहीं कहते। उसकी वजह ये बताते हैं कि खलीफा अव्वल ने इसकी जगह अस्सलातु खैरुम मिनन नौम कहने का हुक्म दिया था। इसी तरह शिया हजरात के यहाँ अजान में अशहदु अन्ना अलियन वलीउल्लाह कहा जाता है, लेकिन वो इसको अजान का जुज नहीं समझते बल्कि इसको जायज समझते हैं। लेकिन अहले सुन्नत की नज़र में इस जुमले का कहना जायज नहीं। अशहदु अन्ना अलिय्यन वलियुल्लाह बिस्मिल्लाह की किरात। अहले सुन्नत नमाज में सुरों से कब्ल बिस्मिल्लाह पढ़ने के हवाले से एक मुतफावित नज़र के हामिल हैं। जैसे उनके यहाँ अक्सर बिस्मिल्लाह को सूरा का जुज नहीं समझा जाता, लेकिन इसका पढ़ना उनके यहाँ मुस्तहब है। लेकिन शिया हजरात के यहाँ बिस्मिल्लाह सूरों का जुज है। अगर नमाज में बगैर बिस्मिल्लाह के पढ़ा जाए तो वो नमाज बातिल हो जाती है। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हुवल्लाहु अहद। रोजाना की नमाजों में सूरह फातिहा की तिलावत। शिया हजरात के मुताबिक रोजाना की नमाजों में पहली और दूसरी रकत में सूरह फातिहा यानी सूरह हम्द का पढ़ना वाजिब है, और इसको जगह कोई और सूरा पढ़ा जाए तो नमाज सही नहीं। लेकिन इस हवाले से मसले के अहले सुन्नत के यहाँ भी थोड़ा इख्तलाफ पाया जाता है। जैसे अहले सुन्नत के हनफी मकतब के मुताबिक सूरह हम्द के पहली रकत में पढ़ना मुअय्यन तौर पर लाजिम नहीं, इसके जगह कोई दूसरा सूरा पढ़ा जाए तो नमाज सही है। लेकिन शाफिई, मालिकी और हम्बली मकतब के मुताबिक सूरह हम्द की तिलावत नमाज के तमाम रकात में वाजिब है। याद रहे कि शिया मकतब के मुताबिक तीसरी और चौथी रकत में सूरह हम्द और तस्बीहात अरबा दोनों में से कोई एक चीज पढ़ी जाती है। सूरह फातिहा के बाद सूरा। शिया मकतब के मुताबिक सूरह हम्द के बाद कोई भी एक सूरा पढ़ना वाजिब है, लेकिन अहले सुन्नत के मुताबिक जिसमें मकतब हम्बली का नजरिया कि नमाज में पहली 2 रकत में सूरह हम्द के बाद सूरह का पढ़ना मुस्तहब है, जहर व इख्फात आहिस्ता और ऊंची आवाज में पढ़ना। शिया फुकहा के मुताबिक वाजिब है कि सूरह हम्द और उसके बाद सूरह की किरात फज्र, मगरिब और इशा की नमाजों में बुलंद आवाज में की जाए, लेकिन ज़ोहर और असर की नमाजों में सूरह फातिहा और सूरह की तिलावत आहिस्ता करना वाजिब है, जैसे अरबी में हम इख्फात कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर तकबीरतुल इहराम। लेकिन अहले सुन्नत मसालिक के मुताबिक
حنفی مسلک کے مطابق جہر و اخفات نماز میں واجب نہیں بلکہ مستحب بھی نہیں۔ نماز گزار کے لیے اختیار ہے کہ وہ اونچی آواز میں پڑھے یا آہستہ سے پڑھے، لیکن اہل سنت کے شافعی مسلک کی نظر میں اس حوالے سے شیعہ مسلک کے مطابق ہے، یعنی ان کے ہاں بھی فجر، مغرب اور عشاء میں بلند آواز کے ساتھ جبکہ ظہر اور عصر میں آہستہ پڑھنے کا واجب ہے۔ لیکن مالکی اور حنبلی مسلک کے مطابق فجر، مغرب اور عشاء کی نمازوں میں سوروں کا بلند آواز میں پڑھنا مستحب ہے۔ تکتف، ایک ہاتھ کو دوسرے ہاتھ پہ رکھنا، ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنا۔ شیعہ مکتب کے مطابق یہ عمل باطل ہے۔ اہل سنت کے چاروں مسالک میں تکتف یعنی ہاتھ باندھ کر نماز پڑھنا مستحب ہے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا۔ نماز میں آمین کہنا، شیعہ مسلک میں مطابق نماز میں آمین کہنا حرام ہے اور اس نماز باطل ہوتی ہے، لیکن اہل سنت میں کے چاروں مسالک میں آمین کا کہنا مستحب ہے۔ غير المغضوب عليهم ولا الضالين نماز میں قنوت کا پڑھنا، شیعہ مذہب کے مطابق تمام یومیہ نمازوں میں دوسری رکعت میں قنوت کا پڑھنا ایک مستحب عمل ہے، لیکن اہل سنت مسالک میں حنفی اور حنبلی مسالک کے مطابق نماز وتر کے علاوہ باقی دیگر کسی بھی نماز میں قنوت نہیں، اور شافعی اور مالکی مذہب کے مطابق صرف فجر کی نماز میں قنوت پڑھنا مستحب عمل ہے۔ سلام کے وقت چہرے کو دائیں بائیں جانب موڑنا، شافعی، حنفی اور حنبلی مسالک کے مطابق مستحب ہے کہ نماز میں پہلا سلام میں چہرے کو دائیں جانب موڑا جائے اور دوسرے سلام میں بائیں جانب موڑا جائے۔ مالکی مسلک میں بھی چہرے کو دائیں اور بائیں جانب موڑنا مستحب ہے۔ شیعہ مسلک کے مطابق نماز کے وقت نمازی کا چہرہ قبلے سے منحرف نہیں ہونا چاہیے۔ نمازی کے سامنے سے گزرنا، اہل سنت کے بعض حدیث کی کتابوں میں بیان کیا گیا ہے کہ نمازی کو چاہیے کہ اس کے سامنے سے گزرنے والے فرد کو روک دے، لیکن شیعہ مسلک کے مطابق نمازی کے سامنے سے گزرنا حرام نہیں بلکہ مستحب ہے کہ نماز گزار اپنے اور گزرنے والے کے درمیان کوئی چیز قرار دے۔ سجدے کی جگہ، شیعہ مسلک کے مطابق سجدے کو خاک، مٹی یا پتھر پر ہونا چاہیے یا کسی ایسی چیز پر جو زمین سے اگتی ہو لیکن کھائی نہ جاتی ہو، جیسے درخت کے پتے، لیکن خاک پر سجدے کرنا سب سے زیادہ بہتر ہے ان کے نزدیک۔ لیکن اہل سنت کے ہاں کوئی خاص سجدے کی جگہ کے حوالے سے کوئی خاص قید نہیں، بلکہ آپ فرش یا چٹائی پر بھی سجدہ کر سکتے ہیں۔ ارکان نماز، اہل سنت کے مطابق ارکان نماز 4 ہیں، جیسے قیام، رکوع، سجود اور قرات۔ اہل سنت میں بعض نے نیت کو بھی اضافہ کیا ہے، لیکن شیعہ مسلک کے مطابق ارکان نماز 5 ہیں: نیت، تکبیرۃ الاحرام، قیام، رکوع و سجود۔ شیعہ اور اہل سنت رکوع میں جھکنے کی مقدار میں متفق رائے ہیں، یعنی سب کی ایک ہی نظر ہے سوائے حنفی مسلک کے کہ ان کے ہاں رکوع میں سر جھکانا کافی ہے۔ اہل سنت کے مطابق 5 نمازوں کو 5 اوقات میں ہی پڑھا جانا چاہیے، جبکہ اہل تشیع کے ہاں مستحب ہے کہ 5 نمازوں کو 5 وقتوں میں پڑھا جائے۔ امید ہے کہ جو آج کے کلپ میں نے آپ کو معلومات دی ہیں آپ کے لیے بہت مفید قرار پائی ہوں گی۔ اگلے کلپ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔